बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हूँ आपका होस्ट बिलाल हैदर चट्ठा। नाज़रीन, आज हम इश्यूज़ पर बात करें। सदर पाकिस्तान का बड़ा एक हॉट इशू कल क्रिएट हुआ जब उन्होंने एडवाइस की और बताया कि आम इंतखाबात होने चाहिए हैं। उसके बाद एक बहस छिड़ गई हर तरफ, और वो तमाम लोग जो इस हक़ में नहीं है कि मुल्क में इंतखाबात हों, उन्होंने कहा कि मुल्क में इंतखाबात नहीं होने चाहिए। ये सवाबदीद है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की। लेकिन क्या सदर पाकिस्तान यहाँ पे एडवाइस करें कोई बात या कुछ कहने बैठे? वैसे तो हमें नज़र आता है कि प्रेसिडेंशियल पावर्स क्या हैं हमारे मुल्क के अंदर। एक बड़े पावरलेस से प्रेसिडेंट हमारे मुल्क में हमेशा रहे, क्योंकि यहाँ पे जो हमारा सिस्टम है उसमें एक्चुअली होना तो ऐसे नहीं चाहिए, लेकिन इन रियलिटी जो भी प्रेसिडेंट साहब ने डेट दी है उस डेट को किसी खातिर ख्वाह तरफ लाया नहीं जा रहा कि उस पर कोई अमल दरामद हो सके, और इलेक्शन कमीशन ने तो साफ रिफ्यूज़ कर दिया है। इलेक्शन कमीशन के अलावा तमाम सूबों की जो हुकूमतें हैं, निगरान हुकूमतें, उन्होंने भी मुस्तरद कर दिया है कि आम इंतखाबात तब ही होंगे जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान चाहेगा। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक जब तक हल्का बंदियों का मामला हल नहीं होता तब तक इस मुल्क के अंदर इंतखाबात नहीं हो सकते हैं। हल्का बंदियों के मामले के लिए 16 दिसंबर की डेट दी गई है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। कल बिलावल साहब बड़े नाराज़ नज़र आए और उन्होंने कहा कि एक पार्टी है जो बार बार बता रही है कि इस मुल्क में इंतखाबात कब होंगे, और वो पार्टी है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। चूँकि राना सनाउल्लाह साहब उन्होंने बताया कि आम इंतखाबात फरवरी में होंगे। आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब की बात करें तो 2 दिन रह गए हैं बंदयाल साहब के जाने में, नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के आने में। काजी फायजीसा साहब अगले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे, लेकिन बंदयाल साहब ने आज जो बात की उन्होंने कहा है कि इस मुल्क के अंदर जो आम इंतखाबात का मामला है वो आइन के मुताबिक होना चाहिए है। जाहिर है बंदयाल साहब अपने पूरे टेन्योर में एक ही बात बार बार रिपीट करते रहे कि इस मुल्क में आइन के मुताबिक काम होने चाहिए हैं, लेकिन कुछ भी आइन के मुताबिक होता नज़र नहीं आ रहा। वो 14 मई को इंतखाबात की बात हो या कोई भी फैसला हो, यहाँ पर जिन्होंने नहीं मानना वो नहीं मान रहे, और इस मुल्क में आम इंतखाबात होते बज़ाहिर नज़र नहीं आ रहे। कुछ अमेरिका की तरफ से भी जो है वो कुछ थोड़ा सा प्रेशर आया है, और अमेरिकन अथॉरिटीज़ ने भी कहा है कि पाकिस्तान के अंदर आम इंतखाबात वक्त पर होने चाहिए हैं। कितना इम्पैक्ट होगा इसका, क्या हमारे मुल्क में आम इंतखाबात हो पाएंगे, या जो एक नैरेटिव बन चुका है कि इस मुल्क के अंदर आम इंतखाबात न जाने कब होंगे, यही कायम रहेगा आने वाले चंद महीनों में। इस सब पे गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ आज स्टूडियोज़ में मौजूद हैं हुसैन रुबाब सलमान भी हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रही हैं। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। मिस रुबाब, अगर साइफर केस की बात की जाए यहाँ पे, और तहरीक इंसाफ की जो एक एप्लीकेशन थी, आई स्टार्ट फ्रॉम द फर्स्ट वन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 90 रोज़ में इंतखाबात करवाने की जो दरख्वास्त थी उसको वापस कर दिया गया है, और रजिस्ट्रार ऑफिस ने इतराज़ लगाकर वापस किया गया है। सदर को आर्टिकल 248 के मुताबिक फरीक नहीं बनाया जा सकता, ये भी कह दिया गया है। और सदर साहब जो कोशिश कर रहे हैं किसी भी तरह से आम इंतखाबात, देखें आम इंतखाबात बहुत ज़रूरी हैं हमारे मुल्क के अंदर होने के। राइट टू वोट लोगों को मिलना चाहिए है, लोग खुद से वोट दें और वोट दे के सिलेक्ट करें, जिसको भी सिलेक्ट करें उसको इस मुल्क के अंदर हुकूमत करनी चाहिए है। लेकिन अभी करंट सर्कमस्टांसिस के अंदर ऐसा लग रहा है कि इलेक्शंस नहीं हो पाएंगे। फिर जो सब ये सिनेरियो बन चुका है कि सदर साहब ने एक डेट दे दी और उन्होंने कहा कि 90 रोज़ के अंदर आइन के मुताबिक, कि यही सदर साहब हैं जिन्होंने असेंबलियों को डिसॉल्व किया था, यही सदर साहब हैं जिन्होंने आज एडवाइस दिया, तो उनकी एडवाइस के अगेंस्ट सब चीज़ें सामने आ रही हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास कितने इख्तियारात हैं? क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इनकी एडवाइस को रिजेक्ट कर सकता है और खुद से चाहे तो डेट दे ना दे, 2 साल भी तारीख ना दे, तो वी हैव टू वेट फॉर दैट? मिस्टर बाब। थैंक यू बिलाल। इनफैक्ट सबसे पहले जो है कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो हमें यही कहता है कि जैसे ही असेंबली डिसॉल्व होंगी तो उसके 90 डेज के विद इन 90 डेज जो है इलेक्शंस होंगे, हैव टू गो फॉर द इलेक्शन। ठीक। और डेफिनेटली कॉन्स्टिट्यूशन एक ऐसा जो है वो कुछ आइन है, किसी भी मुल्क का उसको कोई भी लॉ सुपरसीड नहीं कर सकता। सेम इज द केस विद पाकिस्तान, कि उसको अगर इलेक्शन एक्ट है तो वो उसको सुपरसीड नहीं कर सकता। उसके भी 57(1) में सबसे पहले ये क्या है, सब्जेक्ट टू द कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक। सीरियर देन द इलेक्शन एक्ट। उसमें भी ये बात इसीलिए जो है एम्फसाइज की गई है और कहा गया है वो डिसोल्यूशन के बाद, क्योंकि उसने फॉलो करना है इस एक्ट को, इस कॉन्स्टिट्यूशन को, और फिर अपना बताना है। उसको ये बताया गया है कि उसने जो है ऑफिशियल गैजेट में जो है वो डेट
یا جو بھی اس کی ڈیٹس ہے ڈفرینٹ جو ہے پروونسز کی ڈفرینٹ ڈیٹس بھی ہو سکتی ہیں اکارڈنگ ٹو دا پرابلم. کوئی اگر چھوٹی موٹی ہے ڈیز میں کوئی ڈفرینس آ سکتا ہے تو وہ اس کو اناؤنس کر سکتا ہے. اور بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اگر ہم اس کو لا کو پڑھیں تو اس میں لکھا ہوا ہے کہ جب بھی اسمبلی وین دا نیشنل اسمبلی اور پروونشل اسمبلی, کیونکہ ہم آلریڈی اس بات سے چل رہے ہیں کہ جو ہے نیشنل اسمبلی یا کوئی بھی ایک پروونشل اسمبلی بھی ہوتی ہے تو ہم اس کو الیکشن کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ہم پاکستان لیکن ریسنٹ ابھی جو اگزامپل تھی مطلب چیز جیسے جو پاکستان نے 14 مئی کی تاریخ بھی دی تھی اور پھر بھی الیکشن نہیں ہو پائے, تو آئین کو الیکشن کمیشن نے سپرسیڈ تو کر ہی لیا وہاں پہ. وہ تو ہم بہت ساری چیزوں میں دیکھتے ہیں کہ ہم یہاں پر کوئی نو لا ہے, کسی چیز میں لا جو ہے وہ اس کو ابائڈ نہیں کیا جا رہا. ٹھیک ہے, دیٹ از دا سینیریو, بٹ وٹ لا سیز دیٹ از ڈفرنٹ. اوکے, اور اسی بات کو جو ہے وہ بندیال صاحب نے لاسٹ جو ان کا ڈنر ہوا ہے اس میں بھی انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم کانسٹیٹیوشن کو بار بار اپیکس کورٹ میں نہیں بلا سکتے. وی ہیو ٹو گو ود دیٹ, اور ہمیں اسی کے اکارڈنگلی کرنا چاہیے. ڈیفینیٹلی اب جو ہمارے نئے جو ہے چیف جسٹس آ رہے ہیں, لیٹس سی کہ وہ اس بات کو کتنا جو ہے وہ لے کے چلتے ہیں اور وہ لا کے اکارڈنگلی چلتے ہیں یا کہ جو ہے وہ لا کے اگینسٹ چلتے ہیں. اپنی جو ہے وہ پرسنل جو ہے ان کی جو گرجز ہیں ان کو سامنے رکھتے ہیں, یا کہ وہ یہ دیکھتے ہیں کہ ملک کے لیے کیا بھلا ہے اور ملک کو کس ڈائریکشن میں لے کے جانا چاہیے, اور لا کو ہی سپرمیسی دینی چاہیے رادر دین کہ کسی بھی چیز کو پرسنلی سیٹل ڈاؤن کرنا چاہیے. لا کو ہی ہمیشہ امپورٹنس دینی چاہیے, اور اگر اس ملک کے اندر آئین و قانون کی بالادستی رہے گی تو ہی ملک چلے گا. ویلکم بیک ناظرین, اور میں اپنی بات کا آغاز کروں گا دوبارہ سے, اور آئی ول اسٹارٹ مسٹر باب سے. میں بات کا آغاز کروں گا. میں یہاں پہ ضمانت کینسل ہو گئی ہے آج, اور کہا جا رہا ہے کہ جو ضمانت تھی اس کو کینسل کر دیا گیا ہے. اگر کسی شخص کی ضمانت کینسل ہو جائے, ایک بندہ آلریڈی اریسٹڈ ہے, اس کے اوپر اگر مزید مقدمات بنے ہوئے ہیں, ان مقدمات کے اندر اس کو تحویل کے اندر ہی دوبارہ سے اریسٹ کیا جائے, یعنی اس کی دوبارہ گرفتاری ڈال لی جائے, تو کیا سزا جو ہے وہ کاؤنٹ ہوگی ان آل آف دا کیسز؟ جیسے کہ پہلے عمران خان صاحب کے اوپر جو ہے پہلے کرپشن کا کیس تھا, اور پھر اس کے بعد سیم جن دن ان کو اس کے اوپر جو ہے کنیکشن ہوئی تو سائپر کیس کے اوپر جو ہے ان کو کسٹڈی میں رکھ دیا گیا. ڈیفینیٹلی انفیکٹ یہ تب ہوتا ہے جب اگر آپ کا کوئی اس طرح کا کرمنل ہو کہ جس کے باہر جانے سے یا کچھ ایسے جانے سے آپ کو لگے کہ خدا نخواستہ کوئی جو ہے وہ پورا لا اینڈ آرڈر خراب ہو جائے گا, تو پھر اس طرح ہوتا ہے. آبویسلی اگر ہائی پریزن کے کیسز میں ایسا ہو جاتا ہے, لیکن اس کیس میں جو ہونا وہ خیر اس کی جو پاس پہ چل رہی ہے اس کو ہم لوگوں کو بار بار ری ڈیفائن کرنا یا بار بار ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آبویسلی ہمیں پتہ ہے کہ بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ یہاں پہ اکارڈنگ ٹو لا نہیں ہے, دیٹ از مین میڈ یا پولیٹیکل ریزنس کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے. تو اس میں بھی کچھ اسی طرح ہوتا ہے, اور ان کو جو ہے وہ ایک کیس سے نکلے ہیں تو دوسرے کیس میں ان کو جو ہے وہ ٹریپ کر دیا ہے, یا آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کیس کو آن کر دیا گیا ہے. آبویسلی جب یہ ختم ہوا, کیونکہ آلریڈی 10 کیس جو ہیں وہ ان کے اوپر چارج آلریڈی ہو چکا ہوا ہے, تو یہ ایک سے وہ جو ان کی سزا ہے جو اس کیس میں انہوں نے کاٹی ہے وہ اسی کیس سے ریلیٹڈ ہے, اسی کیس سے ریلیٹڈ ہے, یعنی باقی کیسز کے اندر وہ سزا کاؤنٹ نہیں ہوگی. ڈیفینیٹلی, کیونکہ ہر ایک کی جو ہے وہ سزا کی مدت ہر چیز جو ہے وہ ڈفرینٹ, یعنی لمبے ہی اندر بیٹھیں گے ابھی چیئرمین پی ٹی آئی. ہم لوگ کو پتہ ہے کہ یہ نہیں چاہ رہے اب جو بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ جو ہے وہ یہ الیکشنز جو ہیں وہ ان کے اندر پی ٹی آئی آئے اور کسی بھی طرح کی رہائی ہو, یہ نہیں چاہ رہے ہیں. خاص طور پہ شکریہ رباب سلمان, تھینک یو سو مچ فار بینگ ان دا شو. ناظرین, آپ سب کا دیکھنے کا بہت شکریہ. ہے سپہ سالار نے جو عزم اٹھایا ہے, 10 پوائنٹ ایجنڈا جو دیا ہے اس کو پراپرلی ایگزیکیوٹ کر لیں, کیونکہ ایک ایجنڈا مشرف صاحب نے بھی دیا تھا, 7 نکاتی ایجنڈا کمپلیٹ نہ کر سکے. اللہ کرے سپہ سالار صاحب اس کو پورا کر لیں اور ملک کو ٹھیک ڈائریکشن میں لے جائیں, اور انتخابات بھی ہو جائیں, کیونکہ عام انتخابات ہوں گے. دیٹ از دا سولوشن ٹو ڈو ایوری تھنگ ان دا کنٹری. آپ سب کا دیکھنے کا بہت شکریہ, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.